तो जीना किया है जो प्यार तो पड़ेगा निभाना। कहीं मुझसे दामन छुड़ा तो न लोगे ऐ जहां, अब है मंजिल कहां। पाकिस्तान के पहले पॉप स्टार अहमद रश्दी को दुनिया से गुजरे तवील अरसा गुजर चुका है, लेकिन उनकी आवाज़ में गाए हुए गाने सुनकर आज भी उनकी फ़नी सलाहियतों की महक को महसूस किया जा सकता है। अहमद रश्दी ने 70 और 80 की दहाई में बनने वाली फिल्मों में अपनी मशहूर कुन आवाज़ के जरिए शौकीन मौसीकी की समातों में रसगोले और उम्दा नगमात की बदौलत 3 दहाइयों तक फिल्मी सनत पर छाए रहे। शोख व चंचल और मज़ाहिया गीतों में उनका कोई सानी नहीं था। प्यार भरा अफसाना अहमद रश्दी का ताल्लुक एक क़दामत पसंद सैयद घराने से था। उनके वालिद सैयद मंजूर अहमद हैदराबाद दक्कन में अरबी और पारसी के उस्ताद थे। अहमद रश्दी के वालिद का बचपन में ही इंतकाल हो गया था। रश्दी बचपन से ही मौसीकी के शौकीन थे। उन्होंने पहला गीत हिंदुस्तान की फिल्म इबरत 1951 रिलीज के लिए गाया था। हिजरत के बाद अहमद पाकिस्तान आ गए और उन्हें यहाँ रेडियो पाकिस्तान से अपने कैरियर का आगाज पर जब उन्होंने अपना पहला गीत बंद रोड से की माड़ी मेरी चली रे घोड़ा गाड़ी गाया तो उन्होंने रातों रात शोहरत मिली। बंदर रोड से के माड़ी मेरी चली रे घोड़ा गाड़ी, बाबू हो जाना फुटपाथ पर। अदाकार अलाउद्दीन पर फिल्माए एक गीत गोल गप्पे वाला आया ने उनकी शोहरत को दवाम बख्शा। अहमद रश्दी ने मौसीकी की तरबियत बाकायदा किसी उस्ताद से हासिल नहीं की थी, बल्कि उनकी ये सलाहियत खुदादाद थी। मौसीकी और गायकी उनकी रग रग में रची हुई थी। रश्दी हिंदुस्तान के मशहूर फिल्मी गुलकार किशोर कुमार के भी आइडियल थे और किशोर कुमार ने इंग्लिस्तान में रश्दी मरहूम के गानों पर परफॉर्म किया। उन्होंने गजल की गायकी में भी अपनी एक मुनफरिद तर्ज ईजाद की। चॉकलेटी हीरो अदाकार उदित मुराद के साथ रश्दी की जोड़ी बहुत कामयाब रही और इस जोड़ी के सारे नगमात हिट हुए। को जलाना हमने छोड़ दिया भैया ना है मैं दामन को फैलाऊं, तुम हसी न होते या मैं जमा न होता। अहमद रश्दी ने उर्दू, गुजराती, बंगाली, भोजपुरी के अलावा कई जुबानों में गीत गाए। अहमद रश्दी की खासियत थी कि वो जिस फनकार के लिए गाते उसी की आवाज और उसके अंदाज को अपनाते। आज के दौर में फिल्मों के कई मशहूर गुलकार रश्दी साहब को ही अपना उस्ताद मानते हैं। उन्होंने तकरीबन 583 फिल्मों के लिए 5000 गाने गाए। अहमद रश्दी ने मुसलसल 3 साल तक निगार अवार्ड हासिल किया। उन्हें मुसव्विर मिलेनियम अवार्ड्स के अलावा सितारे इम्तियाज मौत के 20 साल बाद दिया गया। अहमद रश्दी ने पसे पर्दा गुलकारी में बहुत नाम कमाया। उनके गाए हुए मकबूल, तरबिया, अलमिया फिल्मी गीत और गजलें उनकी आला फनी सलाहियतों का सबूत है। इसी मोड़ पर इस जगह बैठ कर 30 साल फिल्मी कैरियर में रश्दी की मुतरन्नुम और पुरतासीर आवाज का जादू सर चढ़कर बोला। गीत चाहे चंचल हो या पुरदर्द, ऊंचे सुरों में हो या धीमे सुरों में, सुनने वालों से शर्फ कबूलियत हासिल करके रहते। उन्होंने नाम और गुलकार के मुकाबिल वक्त के मारूफ मौसीकारों की धुनों को पूरी फनी महारत से गाया। फिल्मी मौसीकी के जरखेज दौर में रश्दी को पसंदीदा तरीन गुलकार का दर्जा हासिल रहा। जो शोहरत उनको हासिल थी वो उनकी जिंदगी में किसी और गुलकार को हासिल न हो सकी। खुश नसीबी है मेरी तुमने अपनाया है। अहमद रश्दी को माला के साथ फिल्मों में 100 से ज्यादा दो गाने गाने का एजाज भी हासिल है, जो पाकिस्तानी फिल्मी तारीख में किसी और जोड़ी के हिस्से में नहीं आ सका। रॉक एंड रोल के बादशाह और आवाज के जादूगर अहमद रश्दी 11 अप्रैल 1983 को कराची में सिर्फ 48 बरस की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। आपको कराची में ही दफन किया गया। उनका शुमार उन शख्सियत में होता है जो मरने के बाद भी दुनिया में बहुत ज्यादा मकबूल होते हैं। बेताब हो उधर तुम, बेचैन है इधर हम, मैं कोई तो
احمد رشدی پاکستان کی فلمی تاریخ کا اتنا بڑا نام ہے کہ جس کے ذکر کے بغیر فلمی گائیگی کی تاریخ کبھی مکمل نہیں ہو سکتی۔ 60 کے عشرے کے ہر دوسری یا تیسری فلم میں ان کے گیت لازمی ہوتے تھے۔ اس دور میں وہ نوجوان فلم بینوں کے سب سے مقبول ترین گلوکار تھے اور تقریباً ہر قسم کے گیت گانے میں ماہر تھے، لیکن شوخ و چنچل، چھیڑ چھاڑ کرنے والے کامیڈی اور پیروڈی گیت گانے میں لاسانی تھے۔ احمد رشدی کو پاکستان کا پہلا پاپ گلوکار بھی کہا جاتا ہے۔ انہیں اردو فلموں میں سب سے زیادہ گیت گانے کا اعزاز بھی حاصل ہے، جبکہ وہ عید مراد کے لیے 150 کے قریب گیت گائے، جو ایک منفرد ریکارڈ ہے۔ اٹھ گئی کیوں مجھ سے تیرے آنچل کی مہکار، بتا کیا یہی ہے تیرا پیار۔ ایک کیلنڈر ایئر میں سب سے زیادہ گیت گانے موسیقار ایم اشرف کی دنوں میں 100 سے زائد گیت گانے اور گلوکارہ مالا کے ساتھ سینچری پارٹنرشپ کے اعزازات بھی رکھتے ہیں۔ احمد رشدی نے ہی پہلی بار کسی پاکستانی فلم کے لیے ایک انگریزی گیت بھی گایا تھا۔ بہت کم لوگوں کو اس حقیقت کا علم ہے کہ پاکستان کے قومی ترانے گانے والے 10 گلوکاروں میں ایک نام احمد رشدی کا بھی تھا، جو ان دنوں کے نئے پاکستان ہجرت کر کے آئے تھے۔ حیدرآباد دکن کے ایک سید گھرانے سے تعلق رکھنے والے احمد رشدی کی پیدائش 1934 میں ہوئی تھی اور بچپن ہی سے گائیگی کا شوق رکھتے تھے۔ کلاسیکی موسیقی سے عدم واقفیت کے باوجود اتنے خوشگلو گلوکار تھے کہ ان کی آواز کو موسیقار ہر رنگ میں ڈال لیتے تھے اور وہ مشکل سے مشکل ترین گیت بھی بڑی آسانی سے گاتے تھے۔ 1954 میں ریڈیو پاکستان کراچی سے منسلک ہوئے اور خاص طور پر بچوں کے پروگرام میں ان کے گیت بڑے مقبول ہوئے۔ اپنے پہلے مشہور زمانہ ریڈیو گیت بندر روڈ سے کی ماڑی، میری چلی رے گھوڑا گاڑی، بابو ہو جانا فٹ پاتھ پہ سے انہیں بہت شہرت ملی، جو انہیں فلموں میں بھی لے آئی۔ فلم کارنامہ میں پہلی بار گایا، لیکن فلم انوکھی پہلے ریلیز ہو گئی تھی، جس میں ایک کامیڈی گیت بڑا پسند کیا گیا تھا، ماری لیلا نے ایسی کٹار، جو لہری صاحب پر فلمایا گیا تھا، جن کی یہ پہلی فلم تھی۔ پل پل گزرتا جائے نادانیوں کا موسم، محبت ہرگز بیان نہ ہوتا۔ احمد رشدی کو فلمی گلوکار بننے کے لیے خاصی جدوجہد کرنا پڑی، جس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ وہ ابتدائی دور میں صرف کراچی کی فلموں میں گا رہے تھے، جن کی باقی ملک میں مانگ نہیں ہوتی تھی۔ لیکن جب 1961 میں لاہور کی فلم سپیرن میں انہوں نے منظور اشرف کی دھن پر یہ گیت گایا، چاند سا مکڑا گورا بدن، تو ان کو ملک گیر پہچان مل گئی۔ اگلے سال کی فلم مہتاب کے سدا بہار شوق و چنچل گیت گول گپے والا آیا گول گپے لایا نے احمد رشدی کو صف اول کا گلوکار بنا دیا، اور پھر انہوں نے اگلے 15-16 سال تک پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ان کی آخری فلم 1985 کی ہیرو تھی۔ احمد رشدی کے طویل اور تابناک فلمی کیریئر میں صرف ایک ہی کمزور پہلو تھا کہ اردو فلموں کی طرح وہ پنجابی فلموں میں کامیابی حاصل نہ کر سکے، اور نہ وہ ایک مکمل آل راؤنڈر گلوکار تھے۔ احمد رشدی کو اداکاری کا بھی شوق تھا اور انہوں نے 1 درجن کے قریب فلموں میں ثانوی کرداروں میں کام کیا تھا، لیکن اس شعبے میں بھی انہیں کامیابی نہ ہوئی۔ پاکستانی فلمی گائیگی پر انمٹ نقوش چھوڑنے والے احمد رشدی اپنی آخری عمر میں خرابی صحت کی بنا پر گانے سے معذور ہو گئے تھے، لیکن گزر اوقات کے لیے میوزک کمپوز کرنے پر مجبور ہوئے اور 11 اپریل 1983 کو انتقال تک بڑی قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزاری۔